अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? हमने कहा चलें, केबल तो नहीं आ रही, लाइट गई हुई है, तो चले आप लोगों से जाके ज़रा गुफ्तगू करें हम कि क्या मुल्की हालात हैं, क्या आपका पॉइंट ऑफ व्यू है। तो बड़ी जी दिल को तकलीफ़ है, पर एक जगह खुशी भी है कि पीटीआई जीती है और बड़ी लीड से जीती है। तो जब तक अवाम जाग रही थी तब तक जी पीटीआई जीत रही थी। जैसे ही अवाम सोई है उसके बाद जिन्हों ने फरिश्तों ने आके वोट नून लीग को डालने हैं और इस स्पीड से डालने हैं कि उस स्पीड से गिने भी गए हैं। एक बात तो ये है, या फिर पीटीआई के वोट इतने थे कि इनको गिनने में सुबह हो गई और इनकी जो वोटिंग वो थी काउंटिंग वो पूरी ना हो सकी। वाई साबा नोट कमिंग, नहीं जी साबा थी, साबा चली गई है। अस्सलाम वालेकुम सर जी, कैसी हैं आप? और साबा ने एक बात बताई है, वो बिल्कुल उसके घर के पास हुई है, तो वो आप जाके मेरी जो लाइव मैंने अपलोड की है यूट्यूब पे वो जाके आप देखें। साबा उसमें ख़ुद आपको बता रही है। तो देखिए, मैं कहती हूँ जब मुकाबला होता है तो आमने सामने मुकाबला करने वाले हों, मैदान तभी सजता है और मैदान भी तभी मैदान लगता है। ਇੱਥੇ जी लीडर ਦਾ पूरा खानदान बाहर ਤੇ ਜਿਹਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੀ ਲੈ ਲਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫਿਰ ਨਾ ਜਲਸੇ ਤੇ ਨਾ ਜਲੂਸ ਤੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਪੇਨ, हर चीज़ के उत्ते जी आके मसले मसाइल उनको कहना क्या आ गई है। अच्छा, उनको बता देना केबल का, तो उनके घर जाके कह देना कि आ गई है केबल, ठीक है। तो ये मसले मसाइल जी हुए हैं। तो आप क्या एग्री करते हैं? देखिए, जीतना अहम होता है, इंसान किसके दिल में वो अपनी जीत की पक्की मोहर लगाता है। तो इमरान खान ने करोड़ों दिलों की दिल पे जी अपनी मोहर लगाई और लोगों ने वही मोहर उसको वापस की है। रात 11:30-12 बजे तक बड़े जी रिज़ल्ट आ रहे थे, उसके बाद एकदम से जी हर तरफ से रिज़ल्ट को बंद कर दिया गया। मैं कहती हूँ दब के धांधली हुई है, ऐसी उन्होंने मोहरें खुद लगाई हैं। ये तो जी इंसान वोटिंग के लिए उन बंदों को चुने जिनसे पहले वो हलफ लें, ठीक है ना। जिन्हें फिर बेईमानी करनी है वो फिर वो जाने तो अल्लाह जाने। ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਜੀ ਵੋਟ ਵੀ ਗਿਣਨ ਡੇ ਨੇ, मोहरा भी लान डे ने। कितने वोटों को जो पेपर थे मोहरों वाले उनको आग लगा दी है, ठीक है। कैसरा लाही है जो उसके वो कहते हैं सारी उनके वोटों को आग लगाई है। तो ये चीज़ें सामने आई हैं, पूरे बॉक्स चोरी हो गए हैं और लोगों को करीब फड़कने नहीं दिया। जो 45 जो पेज होता है उस पर जी उन्होंने अपनी मर्ज़ी की है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ਇੱਥੇ ਤੇ ਬਾਂਦਰ ਕਿੱਲੇ ਵਾਲਾ ਹਿਸਾਬ ਚੱਲਣ ਡਿਆ ਸੀ ਨਾ। ਇਹਨੂੰ ਵੋਟ ਕੌਣ ਕਹਿੰਦਾ ਵੇ, ਇਹਨੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕੌਣ ਕਹਿੰਦਾ ਵੇ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਤਾਂ ਕਿ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਕੱਢਣ ਬਾਹਰ, ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਆਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਣ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੀ ਕੰਪੇਨ ਕਰਨ, ਆਪਣੀ ਕੰਪੇਨ ਕਰਨ। ਜਿਹੜੀ ਸਹੀ ਹੈ ਨਾ ਇਨਸਾਫ ਉਹ ਇਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਖੇਡ ਹੀ ਖੇਡੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਅੰਦਰ ਬੰਦ ਕਰਤਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਾਤੇ ਨੇ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਲਾਹਨਤ ਫਿਰ ਇਹਦੀ ਸਿਆਸਤ ਉੱਤੇ कि तुसी जिहदा मुकाबला करना तुसी उन्होंने अंदर बंद कर छड़िया है, तो दूजा पूरा खानदान इलेक्शन तक लोग जितन डया है। और मैं कहती हूँ रात जो अता तारड़ का बारह जी अता तारड़ जीत गया। रात अता तोड़ कितने 1000 से पीछे था, बुरी तरह हारा हुआ था। सुबह जी अता तारड़ भी जीत गया और यास्मीन राशिद और उसका नवाज शरीफ का कुछ वोटों का फ़र्क था। आई थिंक कुछ 100 का शायद होगा या 1-2 का था। सुबह उठ के 30-40 हज़ार की लीड से नवाज शरीफ साहब भी जीत गए हैं। मैं कहती हूँ रातों रात ऐसी गिनती हुई है भाई, किन्ने लोगों ने आके वोट पाते ने कि गिनती इन्नी शदीद किस्म की होगी कि नून लीग के बारे आंड जी नून लीग जित गई, नून लीग जित गई। और मुझे कहा जा रहा है जी अपने इंस्टाग्राम से पोस्टें हटा दें, इमरान खान तो हार गया। आप लोगों से मतलब आप लोग कहेंगे तो इमरान खान हार जाएगा। हारता इंसान तब है जब इंसान किसी के दिल से निकलता है। तो इमरान खान जी दिलों के अंदर है, वो जीता हुआ है। ये पोस्ट उसलिए नहीं थी कि इलेक्शन जीत जाएगा तो पोस्ट लगा रहे हैं, इलेक्शन हार जाएगा या हरा दिया जाएगा तो पोस्ट हम उतार देंगे, बिल्कुल भी नहीं। पोस्टें लगी रहेंगी क्योंकि इमरान खान जीत चुका है। अब जिसको मर्जी जो मर्जी करके हुक्मरान ले आए, अवाम को बड़े अच्छे तरीके से पता है कि रातों रात कौन सी गेम
کی ہے یا کیا گیم ہوئی ہے. ہم بھی ٹی وی کے آگے بیٹھے رہے ہیں, ہم بھی ہر چینل کو دیکھتے رہے ہیں. صحافی اینکر جا کے آپ ان کی باتیں سنیں, انہوں نے بھی کہا ہے, انہوں نے بھی ایگری کیا ہے کہ اب عمران خان نے سب کو خریدا ہوا تھا, عمران خان نے سب چینلز کو خریدا ہوا تھا. جہاں پہ جا کے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک دم سے کاؤنٹنگ سلو ہوگی, ایک دم سے کاؤنٹنگ بند کر دی گئی ہے. 12 بجے تک 80-85-90% تک رزلٹ آ جاتا ہے ہمیشہ. اس دفعہ یہ ہوا کہ صبح سے 8 بجے لے کے آج صبح 6 بجے تک نیٹ انہوں نے سم کا اور جو سم نیٹ ورک تھا وہ سارا کچھ انہوں نے فون کا بند کیا ہوا تھا, تاکہ کسی کا کسی کے ساتھ رابطہ نہ ہو, کوئی کمپلین نہ کر سکے, کوئی مطلب اب رزلٹ ہے, رزلٹ رات کہاں سے آتے رہے ہیں یہ بھی سمجھ نہیں آیا کہ جب ہر چیز بند تھی. تو جی عمران خان تو واقعی کبھی نہیں ہار سکتا. بہت سال پہلے اس نے, بہت چھوٹے چھوٹے بچے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ آئندہ آنے والے جو ہے نا یہ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں, ان کو آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ پتہ چلے گا. تو واقعی وہ بچے بڑے ہو گئے ہیں, بڑی عقل سمجھ لوگوں کو آئی ہے. اور یہ نہیں کہ ینگ جنریشن ہی اس کے پیچھے پاگل ہوئی تھی. کل میں نے 71, 65, 80, 90 کے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے جو عمران خان کے سپورٹر ہیں, جنہوں نے اپنی لائف میں اتنا کچھ دیکھا ہوا ہے. اپ اینڈ ڈاؤن سیاست کے دیکھے ہیں, ہر لیڈر کو دیکھا ہے, ہر وزیر اعظم کو بار بار جو آئے ان کو بھی دیکھا ہے. پر اب جب ان کو عقل سمجھ آئی ہے تو جی عمران خان کے حق میں ہے. وہ پاکستان کے 6 نہیں ہوں گے جیتے گا, اس سے پہلے یہ بری طرح, بالکل جی بری طرح پی ٹی آئی کہہ رہی ہوں, نون لیگ بری طرح آ رہی تھی اور بہت بڑی لیڈ سے پی ٹی آئی جیت رہی تھی. اگر نون لیگ کی 40 سیٹیں تھیں تو پی ٹی آئی 100+ تھی, ٹھیک ہے نا, پی ٹی آئی 100+ سیٹوں پہ تھی. تو 2-4 گھنٹے 2 بجے تو لے کے صبح 6 بجے تک ایسی گیم چلی ہے. اللہ جانے کتوں جن تے فرشتے آ گئے سن جنہوں نے آ کے انی سپورٹ کی انہوں, تو گنتی بھی ایسی سپیڈ نال ہوئی ہے کہ جڑی نہیں سی ہون ڈئی. افسوس ہے آپ کی سوچ پہ, مجھے آپ کی سوچ پہ افسوس ہے جی. کس کی افسوس کی آپ بات کر رہی ہیں؟ اپنے ذرا گربانوں میں آپ لوگ جان کے, یہ فیئر الیکشن تھے, ان کو آپ فیئر الیکشن کہتے ہیں. ایک بندہ جیل میں ہے اور آپ دوسرے کو آپ جتا رہے ہیں, یہ فیئر الیکشن ہوتے ہیں؟ بے ایمانی سے آپ لوگ جیتے ہیں. اگر جیتیں گے نا تو بے ایمانی سے جیتیں گے. ایک بندہ ہی اندر ہے, دوسری جو مرضی کر لو. جب گھر کا حکمران ہی آپ نے گھر سے باہر نکالا ہوا ہے, اس کو بند کیا ہوا ہے, تو گھر دے اندر وڑ کے جو مرضی سامان چک کے باہر سٹو, مارو کٹو اندر, تانوں کو پھڑ کچھن والا تو نہیں ہوئے گا نا. فرق ہے سوچ کے اندر. تو خدا را اپنی سوچ کو بدلیں, حقیقت کو دیکھیں. ٹھیک ہے لیڈر سے پیار ہے, نو ڈاؤٹ, اس میں ہم کچھ نہیں آپ کو کہہ سکتے, کسی کو برا بھلا بھی نہیں کہہ سکتے, کسی کو گالی گلوچ بھی نہیں کہہ سکتے. پر یہاں آ کے کوئی ہمارے لیڈر کو بھی برا کہے گا تو ہم ظاہری بات ہے ہم اس لینگویج میں تو نہیں آئیں گے نا. یہی پارٹی کا, یہی لیڈر کی لیڈ کا فرق ہوتا ہے پھر, ٹھیک ہے نا. تو بات وہی, جیسے کہتے ہیں نا ماں باپ جیسی تربیت کریں اولاد ویسی نکلتی ہے. پھر جہاں لیڈر اگوں ماں بھی وہ نال ہونجدی ہے پھر. تو ہمارا لیڈر تو جی ایسا نہیں ہے, نہ اس نے کوئی ڈیل کی الیکشن سے پہلے, نہ الیکشن کے بعد, نہ جیتنے کے لیے کوئی ڈیل کی, نہ باہر بھاگنے کی ڈیل کی, نہ وہ کوئی پلیٹاں چمچ ڈشاں اندر والیاں خراب ہوئی نے ہیں. تو اگر اتنا ہی تھا آپ لوگوں کو جی نون لیگ جیتے گی تو نون لیگ کا فیئر ہے, تو پھر وکٹری سپیچ کرنی تھی نا. کدھر گئی وکٹری سپیچ؟ کیوں اس کو وہ انہوں نے کر دیا کہ یہ نہیں کرنی؟ آتے نا پھر کرتے, کیونکہ تب تک تو ہار رہے تھے اس لیے وہ کینسل ہو گئی. یہ نواز شریف صاحب کی خود کی سٹیٹمنٹ ہے جی, اب نہیں ہوگی کیونکہ حالات وہ نہیں تھے کہ سپیچ میں کر سکوں. گلاں نے بڑیاں سدھیاں تے بڑیاں کھریاں لگنیاں پیڑیاں نے تانوں, تے ہضم ہی نہیں ہونیاں گلاں. یہ نہیں کہ عمران خان کے سپورٹر اس لیے سپورٹ نہیں, حق اور سچ کی بات ہے کہ ایک انسان جیتتے ہوئے کو ہرا دیا گیا ہے بے ایمانی کر کے ہیں. ووٹنگ کہہ رہی ہوں, کاؤنٹنگ روک دی گئی ہے, رزلٹ کو روک دیا گیا. جڑے تڑا تڑ رزلٹ آن ڈے سن ایک دم سٹاپ ہو گئے نے, رزلٹ ملنا بند ہو گئے ہیں کیونکہ انہوں نے کاؤنٹنگ ہی بتانی بھی چھوڑ دی. اپنی مرضی کا کام کرنا تھا. جب اپنی مرضی کا کام, وہ جتنی فگر آپ مرضی دے دیں جتنے ہیں تو اتنے. اب عام میں سے مجھے لے کے جائیں, میں جا کے کاؤنٹنگ کرتی ہوں, ٹھیک ہے نا. عام بندوں کو لے کے جائیں, حلف لیں ان سے پہلے, فیئر کاؤنٹنگ بھی ہو, تب بندہ کہ جی فیئر الیکشن ہے. ایک بندے نو بند کر کے تو ڈھول باہر وجائی جان ڈے ہو, بلے بلے اپنی کرن ڈے ہو. اے ووٹ ہون ڈے نے جی پاکستان کے اندر. الیکشن دوبارہ ہونے چاہیے, کڈو عمران خان نو باہر تے کرو الیکشن دوبارہ. فیئر گل ہے کہ ساڈا لیڈر بھی میدان چ ہوئے.
ਤੁਹਾਡਾ ਲੀਡਰ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਲੀਡਰ ਇੰਨੇ ਨੇ ਸਨ। ਉਧਰੋਂ ਪੀਪਲਸ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਉਹਦੇ ਵੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਵੇਖ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਤਰੀਕ ਰਕਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅਸਲ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਬਾਹਰ तो लगड़ भगड़ फिरन ढे सन। तो ठीक है जी, बस यही थोड़ी सरखपाई के लिए हम आए थे कि ये सिस्टम चेक करें हुआ क्या पाकिस्तान के अंदर। और इंटरनेशनल लेवल पे लोगों ने जो चीज़ देखी है रात 10 से 11 बजे तक जो वोटिंग काउंटिंग थी, उन्होंने इमरान खान को टाइगर का नाम दे के बड़ी लीड से उसको कहा जी ये जीता है। वो लोग भी हैरान रह गए कि 2-4 घंटे केड़ा पासा पलटा है कि इमरान खान साहब ने परे करके नून लीग तुसी अगे कर दिता है। तो लोग आवाम पागल नहीं है, ए कोई चंद है कि ने जेड़े जी नून लीग करन डे ने। नून लीग ने कनाल कनाल का प्लाट देना है ना, उत्ते कोठी पा के देनी है, नौकर चाकर देने ने, पूरियां नौकरियां लवा के इन्हों देनियां ने। मज़ा तो तां फिर नून लीग है करे। तो ये जी बड़ी गेम है। इसके पीछे अगर बात करें तो जारी गल है वो फिर अटैक होणगे, फिर लोग आणगे बोलणगे, फिर थ्रैड होणगे। तो इस करके सच्चाई को खुद आप लोग देखे। रिजल्ट आ गया, मनिंदर कौर जी रिजल्ट की आ गया? रिजल्ट का तो वही हिसाब है कि आप ही पेपर ते आप ही नंबर तुसी लाए ने पाकिस्तान का सिस्टम, और इस सिस्टम ने पाकिस्तान को आगे नहीं बढ़ने दिया, इसलिए पाकिस्तान बहुत डाउन है कई चीज़ों के अंदर। नहीं तो पाकिस्तान में तरक्की करके कितने कितने पहुँच गया होना सी। फिर एकदम से बस ये लीग जीतना स्टार्ट। हाँ जी जी, ये लोगों ने देखा है एकदम से स्टार्ट हुई हारती हारती। मैं कहनी शायद इन्हें भजन का राह से लभन डे इंज हरन डई सी। तो नवाज शरीफ साहब ने फैमिली में गर्मियां सर्दियों के कपड़े ला के पैक भी लादा ने पैकिंग शुरू कर दी सी। ऐसा उस तो बाद मैं कहनी जिसले आवाम रेस्ट तो गई है तो लोगों ने उन्होंने जाके उतना पोलिंग स्टेशनों तो बाहर कढ़िया, पुलिस उत्थे आ गई है, उन्हें तो बंदा नहीं फड़का नहीं अरेंज दिता उन्होंने। और पूरे पूरे इन्होंने के वो जी डब्बे चोरी इन्होंने किए, रिवाल्वर की उसके ऊपर। तो बाद चो नाम ला देंगे जी PTI के डब्बे। जे PTI ने डब्बे चोरी किए होंगे तो PTI जितदी फिर, ठीक है ना, बेईमानी करके इंज जितदी। वो ईमानदारी नाल जितन डई सी, इन्होंने हजम नहीं होया। इन्होंने कहा नहीं भाई ए हुण असीं बाहरों भी आ गए हाँ, टिकटां दे भी पैसे लग गए, इलैक्शन दे भी पैसे लाते, जे इत्थों हार गए तो सारी जिंदगी वास्ते पाकिस्तान मूँह नहीं विखा सकांगे। इंज दी हार कौन करदा वे, ते इंज जितदे भी फिर मैं कहंदी हां बंदा की आखे मुकाबले जेल के अंदर तो इलैक्शन होने डे ने तो जितन दियां खुशियां मनाइया जान डईयां ने, क्या बात है। तो अभी सारी गेम ख़त्म होनी है जी आज़ाद उम्मीदवार के ऊपर आके कि वो क्या करते हैं, बिकते हैं या उनकी भी लूट मार सेल चलती है इस्लामाबाद में। और जरदारी जैसे बड़े शॉपिंग करने वाले पहले वहाँ मौजूद होंगे ताकि जहाँ पे वो बंदे ख़रीद सके उनकी बोली लगेगी। और आज़ाद उम्मीदवार बस वो लोटों वाला हिसाब हो जाना है। मैं कहती हूँ आज़ाद उम्मीदवार डटे रहे तरीके इंसाफ के लिए, फिर मैं देखूँ गेम किधर जाती है। कसम से मेरे जैसा बंदा सियासत में हो ना, और मैं कहती हूँ कि ये गल अखीर यहाँ गोली बजेगी, उस तो बाद मौत है। मौत तो अगे वध इंसान का बेड़ा करके या बुरा कर सकते हैं ना, अगेंस्ट जान वाले वो मैनू दसन, वो मैनू करके विखाण। मरना अजकल कोई एडा काम कोई नहीं हैगा, गोली तो तुसी राह जाते बंदे नू मार दो, कोई एडा काम नहीं हैगा। इस तो अगे दी गेम दसो ना कि इस तो अगे तुसी की कर सकते हो इंसान दे नाल। मौत तो वध कोई शै है, उस तो अगे दी तुसी गल दसो कि तुसी कर सकते हो। तो ये चीज़ें, ये हकीकत इनको ज़रा सोचें कि हुआ क्या रात पाकिस्तान में। इसको आप फेयर इलेक्शन बोलेंगे, इसको आप फेयर वज़ीर आज़म बोलेंगे, आप इसको फेयर वोटिंग बोलेंगे, अपने दिल पे हाथ ईमान कुरान को सामने रख के आप बोलें कि ये हर चीज़ फेयर हुई है। यकीन करें हम चुप कर जाएंगे। अगर आप अल्लाह को हाजिर नाजर जान के अपने बच्चों की ज़िंदगियों फ्यूचर को सामने रख के आप ये चीज़ करें कि ये फेयर इलेक्शन था। एक महल्ले दो बंदे खलोते ने, दूजा कहना तुम जेल च पा दो तां मैं इलैक्शन लड़ना है, तां इलैक्शन होना है, तां मैं मुकाबला करांगा। ओ भाई अल्लाह का बंदे तू जेल च पा दे, तू तो जितया फिर तू हट पुट्ठा कर, हाथ नू सीधा कर, तू जित जाएगा। ठीक है ना, मुकाबल बंदा ही जब आपके नहीं है, सारी बातें छोड़ दे, बेईमानी हुई, वोटिंग हुई, सबको छोड़ दे, मुकाबल बंदा आपके आमने सामने होना चाहिए था। जिस तरह वो आज़ाद शहर में बैठा आज़ादी के साथ अपनी इलेक्शन के लिए था, दूसरी पार्टी का बंदा भी वैसे ही होना चाहिए था। इतनी पार्टियां बाहर बैठ कर लड़ रही थी, वो बंदा जेल में बैठा, लोगों ने उसको, मैं कहती हूँ ऐसी हाई स्पीड से आगे किया है, दुनिया हैरान रह गई है। ऐसा इलेक्शन
زندگی میں نہیں ہوا کہ جیل کے اندر بندہ بیٹھ کے اتنا لیڈ سے جیت جائے اور اس کو ہرانے کے لیے راتوں رات اس کو جڑ کے ہرا بھی دیا جائے. غصہ آتا ہے جی عام عوام، عام جو ہمارے جیسی عوام ہے، جو سوچ رکھتی ہے، جو سمجھ رکھتی کہ ہوا کیا ہے. ہم لوگ بیٹھے رہے ہیں، ہم ووٹنگ ایریا میں گئے ہیں، ہم ہر جگہ گئے ہیں، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ایک اپنے لیڈر سے ہر کسی کو پیار ہوتا ہے، سپورٹ ہر کسی کا حق ہے. باقی سمجھ ہونی بھی بہت ضروری ہے، خالی ہے نہیں لوٹیاں ٹھڈا مار کے ادھر، لوٹیاں ٹھڈا مار کے ادھر. تو بہت ہی انفیئر ہوا پاکستان کے اندر. فیئر الیکشن تب بھی ہوتے ہیں جب پی ٹی آئی جیتے. نہیں جی، یہ بات میں نے نہیں کی. فیئر الیکشن تب تھا عمران خان جیل سے باہر ہوتا. نواز شریف یہ ڈیمانڈ رکھتا کہ جی یہ الیکشن ایسے میں نہیں کروں گا، میرا مد مقابل بندہ باہر ہو تاکہ مجھے پتا چلے کہ میں اپنی محنت سے اور ایک جذبے سے میں جیت کے آیا ہوں. بلاوا جی جاتا بھی الیکشن نہیں ہوتا. الیکشن وہی ہوتا ہے سوشل میڈیا والوں کے لیے. نہیں جی، سوشل میڈیا والوں کے لیے سوشل میڈیا کتنے کے لوگوں کے پاس ہے، یہ کتنے کے لوگ یوز کر رہے ہیں. کل جو آپ نے ووٹنگ جیو، ARY، سماعت، دنیا، 41، 42 کتنے چینل تھے، کیا یہ سارے عمران خان نے خریدے ہوئے تھے؟ سارے اینکرز عمران خان نے خریدے ہوئے تھے؟ وہ کوئی خدا کا خوف کریں، حقیقت کو دیکھیں ہیں. اڑی رضائی لے کے ستے ہوں تو خواب ویکھن تو تھوڑا سا تسی باہر آؤ. ہم ہو سکتے ہیں غلط، جو صحافی لوگ ہیں جو بتا رہے تھے کہ انفیئر ہو رہا ہے، سست وہ ووٹنگ ہو رہی ہے، کاؤنٹنگ ہو رہی ہے، کاؤنٹنگ بند کر دی گئی ہے، اور یہ جو موبائل سروس ہے اس کو معطل کیے رکھا ہے. کیوں کیے رکھا ہے؟ اس کا جواب کون دے گا؟ پوری رات تاریخ میں ہوا ہے، پوری رات کے لیے بند کر دی گئی. جیسے ہی ووٹنگ کا انہوں نے اپنا فگر کر لیا، ساتھ ہی جی صبح 6 سے 7 کے درمیان موبائل سروس آن ہو گئی. تو خدا کا خوف کریں، ٹھیک ہے نا. جان تسی اللہ نو دینی ہے، مار کے تسی اپنی قبر چ جانا ہے. حساب تہاڈا عمران خان تے نواز شریف نے نہیں دینا، اپنا تسی دینا ہے. تو اس لیے فیئر بات کریں. میں نے کہا ساری باتوں کو آپ چھوڑ دیں، صرف یہ دیکھیں کہ جو لیڈر باہر تھے اور جو لیڈر اندر تھا، جو اندر بیٹھ کے جیت گیا اس کو تو آپ بے ایمانی بول ہی نہیں سکتے. بے ایمان تو وہ دھڑلے سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی، جمعے کا ٹائم ہے، دعا کریو پاکستان واسطے کہ محفوظ ہتھاں چ جائے، اچھا فیصلہ ہو عوام کے لیے، اچھا آئے انسان، کسی بھی پارٹی کا ہو اچھا آئے پر فیئر ہو کے آئے. بے ایمانی والا بندہ بے ایمانی کرے گا، بعد جو چور و چکے کا نام دیتا جائے گا. جی جو اس طرح آتے ہیں نا ان کو چور کا لیبل ہی ملتا ہے. پھر ایمانداری والا امیر صادق کا کوئی نہیں اس کو لقب دیتا کوئی.